अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम रियासत और आवाम के साथ मैं हूं मारिया जदू। नाज़रीन, चौधरी निसार की तवील खामोशी के बाद सियासत में एक बार फिर से एंट्री, जिसकी वजह से सियासी हलकों में भी हलचल मच चुकी है। क्या चौधरी निसार का एक्टिव होना पंजाब में किसी तब्दीली का पेश खैमा हो सकता है? नाज़रीन, आज चौधरी निसार साहब को तब मायूसी का सामना करना पड़ा जब वो असेंबली पहुंचे और स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की गैर मौजूदगी की वजह से वो हलफ ना ले सके। इस वक्त सियासी सिचुएशन क्या चल रही है उस पर बात करेंगे। शहबाज शरीफ साहब भी आज इस्लामाबाद में डेरे डाले हुए हैं और पीडीएम का इशाया भी इन्होंने आज रखा हुआ है, और इसके साथ साथ वजीर आजम इमरान खान साहब ने ISI हेडक्वार्टर्स का दौरा किया है। ये सारी चीजें किस तरह से और कैसे रिलेट हो रही हैं, इन पर भी बात करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे जो मईशत के हवाले से अच्छी खबरें आ रही हैं, और कहा यह जा रहा है कि वजीर खजाना उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उन्होंने कहा है कि रवां साल जो ग्रोथ रेट है वो 3.9% हो सकता है और अगले साल ये बढ़कर 5% पर भी जा सकता है, और पाकिस्तान का नाम ग्रे लिस्ट से निकलने की भी नवीद उन्होंने सुनाई है। डॉक्टर इशफाक हसन साहब इस हवाले से हमारे साथ मौजूद होंगे प्रोग्राम में, उनसे भी इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सेनेटर वलीद इकबाल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उनका ताल्लुक है, और हमेशा की तरह सीनियर सहाफी वलीद माजद के साथ अदील वड़ाइद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। अदील, आज जो तमाम पॉलिटिकल सिचुएशन रही है, वजीर आजम इमरान खान साहब का ISI हेडक्वार्टर्स का दौरा करना, क्या बहुत सारी चीजें आज क्लियर हुई हैं? जी, यूं तो जो प्रेस रिलीज मार्केट जारी की गई थी, उस प्रेस रिलीज में बताया गया कि वजीर आजम इमरान खान ने अपने 4 वज़रा के साथ, जिसमें वजीर दाखिला हैं, वजीर खारजा हैं, वजीर दिफा हैं, वजीर इत्तलात और नशरियात हैं, उनके साथ और सर्विसेज चीफ्स के साथ ISI हेडक्वार्टर का दौरा किया। उन्हें ब्रीफिंग दी गई शुरुका को मुल्की सूरत हाल पे और इलाकाई सूरत हाल पे। इस वक्त बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं हमारे हमसाये में भी, और इस वक्त जो वज़ीर ख़ारजा एक हाई प्रोफाइल दौरा करके आए हैं, और वज़ीर आज़म ने उनकी पेशा वराना सलाहियतों को सराहा ISI की। लेकिन जो तस्वीर 2 जारी की गई वो बड़ी अहम हैं, बड़ी दिलचस्प हैं, और मैं कहता हूँ कि बहुत से लोगों के लिए तो खैर मायूसी की खबर भी है, कुछ लोगों के लिए वो अच्छी खबर भी है। और जो एक क्या सराइयाँ इनका तूफान बर्पा किया हुआ था जी, सिविल मिलिट्री ताल्लुकात जो हैं एक पेज पे नहीं है, तो आज वो सीढ़ियां चढ़ते जो तस्वीर है तो वो बहुत कुछ बता रही है कि सिविल मिलिट्री ताल्लुकात एक पेज पर हैं, फॉरेन अफेयर्स के मामलात पर एक पेज पे हैं, जो दाखिली अमूर पर एक पेज पे हैं, इकोनॉमी के हवाले से एक पेज नजर आता है। बाकी छोटे मोटे मामलात जो हैं ये तो इख्तलाफे राय अगर कहीं हो भी तो वो तो देखें घर में भी होता है। दूसरी बात ये है कि शहर इक़्तिदार में इस वक्त जो शहबाज शरीफ साहब यहाँ पर उन्होंने डेरा डाल लिया है और वो होस्ट कर रहे हैं, पीडीएम की अपनी क़यादत जो है उनके इस होस्ट करने से कोई खुश नजर नहीं आती। यानी जो इस ट्रेन का इंजन है, जो इस ट्रेन को लीड कर रहा था, और जिनको वो मनाने की कोशिशें कर रहे थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वालों की भी अगर हम बात करें तो इतना ज्यादा वो बज़ाहिर नजर आ रहा है। लेकिन मैं एक बात बताऊं कि शहबाज शरीफ पीडीएम को ये जो कहा जा रहा है ना जी एक्टिव कर रहे हैं, मेरे ख्याल में पीडीएम का मामला बज़ाहिर मुझे तो अभी खत्म नजर आता है। कोई सिविल मिलिट्री ताल्लुकात तो अदील एक पेज पे है, ये वलीद साहब से पूछते हैं जो PTI के अंदर की ग्रुपिंग है उस पे क्या कहेंगे वलीद साहब, क्योंकि आपके सामने भी हम ख्याल ग्रुप भी बना है और वो मान भी नहीं रहे हैं ग्रुप बना है, लेकिन ग्रुप बना भी है, हमें पता है ग्राउंड रियलिटीज हैं, डिफरेंट ग्रुपिंग है उसमें, उस पे आप क्या कहेंगे? मुझे कुछ कहने की जरूरत है जी? जी सर, मैं आपसे क्वेश्चन कर रही हूँ। नहीं, मैं तो कह रहा हूँ वो ऐसी अहमियत का आमिल नहीं है कि उस पर कोई कमेंट किया जाए, वो इतना रेलेवेंट नहीं है। और वो खुद जब अपने मुंह से कह रहे हैं कि जी हम PTI से वफादारी रखते हैं और PTI के चेयरमैन इमरान खान की मार्फत हम इलेक्ट हुए हैं, और ये फैक्ट भी है, क्योंकि मेरे ख्याल में सर कहते हैं हम खुद भी तो आए हैं। नहीं, मेरे ख्याल बहुत कोई एक आधा गिन लें किसी भी ऐवान में, ऊपर नेशनल असेंबली में, नीचे प्रोविंशियल पंजाब की जो असेंबली है उसमें, तो मतलब मैं समझता हूँ कि बहुत कोई 1-2 बिल्कुल हैंडफुल ऑफ एक्सेप्शंस के अलावा मेरा ख्याल कोई शख्स जो है वो अगर टिकट ना हो उसके पास PTI का, तो यूनियन काउंसिल का इलेक्शन भी नहीं जीत सकता। अच्छा, आपको क्या लग रहा है? और बाकी ये है, देखें जी, एक जरूर बात है
کہ اختلاف رائے جو ہے وہ جمہوریت کا حسن ہوتی ہے. اگر ان کو تحفظات ہیں, ان کو یہ تھا کہ جی, اور ان کا کیا سب سے بڑا جو آواز وہ اٹھا رہے تھے وہ یہی تھی کہ جی جہانگیر ترین صاحب کو انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے, اور اس کے اوپر تو کوئی بھی تحریک انصاف کا جو جینون بلیور ہے, آن ٹاپ دا چیئرمین اینڈ دا پرائم منسٹر, وہ تو کہتے ہیں کہ جی ہم تو تحریک ہی جو ہے وہ انصاف کی ہیں, تو ہم تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ کسی کے ساتھ ناانصافی کریں گے. اور اگر ایسے کوئی تحفظات ہیں تو ان کو انہوں نے بلا کے جو ہے ان کی بات کو پوری تحمل سے سنا, انہوں نے کہا جی ناانصافی کسی کے ساتھ نہیں ہوگی. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ یہ نہیں ہے کہ جی طاقتور کے لیے قانون کچھ اور ہے اور کمزور کے لیے کچھ اور ہے. اکراس دا بورڈ جو رول آف لا یا قانون کی حکمرانی ہوتی ہے وہ جو ہے اس کے اندر وہ ایک ستون ہے پاکستان تحریک انصاف کی آئیڈیالوجی کا, اور اس کا جو ہے نفاذ جو ہے وہ ضروری ہوگا. اور دیکھیں میں یہ بھی عرض کر دوں کہ یہ جو اب اس کیسز کا جو سامنا کر رہے ہیں جہانگیر ترین صاحب, ان کے صاحبزادے بھی ہیں اور ان کو جانا پڑ رہا ہے, بیل کو ایکسٹینڈ مسلسل کر رہے ہیں, ان کے جو وکلاء ہیں وہ بھی, اور علی ظفر صاحب کو انہوں نے خود ان کے کنسنٹ سے, ان کے جو تمام اعتراض کرنے والے تھے ان کو مقرر کیا کہ آپ اس پہ رپورٹ دیں. ایسا کوئی ایلیمنٹ تو نہیں ہے کہ ان کے اوپر کوئی آؤٹ آف دا وے جا کے یا کوئی ان کو کسی قسم کی ناانصافی کا, کسی قسم کے انتقام کا جو ہے وہ جو ہو رہے ہیں, نشانہ بن رہے ہیں. تو ایک تو وہ انشاءاللہ اپنی رپورٹ دیں گے, اور اسی لیے اسی کے پیش نظر ان کو کیا گیا اس میں. اور دوسرا یہ ہے کہ جو ان کے لائرز ہیں, اور میں یہ بھی میں اس بات کا میرے علم میں ہے کیونکہ میرا تعلق اسی پیشے سے ہے, مجھے ان کے وکلاء کو میں پرسنلی جانتا ہوں, انہوں نے ٹاپ لائرز جو ہیں وہ کیے ہوئے ہیں اور جو ان کی نمائندگی کر رہے ہیں, اور وہ محسوس کرتے ہیں, بڑے کانفیڈنٹ ہیں کہ یہ کیس جو ہے اس میں کوئی جان نہیں ہے, اور اگر ایسا ہوا تو اس کا صحیح فورم تو عدالتیں ہی ہیں, وہ عدالتوں سے ان کو وہ ریلیف مل جائے گی. سو میں اس کو اتنا زیادہ نہیں سمجھتا کہ یہ ایک جو آپ گروپنگ ہونا از اے نارمل تھنگ نہیں. اور سیاسی جماعتوں میں تو دیکھیں نا جی, آپ یہ جو مسابقت کہیں, کمپٹیشن کہیں, حسد کہیں, جیلسی کہیں, جو ان چیزوں کا سرچشمہ بنتی ہے. میں تھوڑا سا اپنی زندگی کے ذرا تھوڑی سی وسطی حصے میں پالیٹکس میں آیا تھا. اگر آپ دیکھ لیں قانون کی فیلڈ ہے, ڈاکٹرز کی فیلڈ ہے, انجینئرز ہیں, کاروباری لوگ ہوتے ہیں, مسابقت ہر چیز میں ہوتی ہے. لیکن جتنی زیادہ, اور رقابت لیکن جتنی زیادہ پالیٹکس میں اور پولیٹیکل پارٹی میں کسی میں بھی وہ ہوتی ہے, وہ میں نے کہیں نہیں دیکھی. تو یہ تو بڑی ایک, میں سمجھتا ہوں میرے لیے ایک فکرے میں جو ہے اس سارے معاملے پہ میں تو یہ سمجھوں گا کہ یہ چائے کی پیالی میں طوفان کی حیثیت رکھتا ہے, اسٹارم ان اے ٹی کپ. ولی صاحب جب شہباز شریف صاحب ایکٹیو ہو جاتے ہیں, اور آپ کو بھی اور ہم وہ تو ایک علیحدہ ٹاپک ہے نا پھر, دیٹ از اے ڈفرنٹ تھنگ. میں ڈفرنٹ ٹاپک کی طرف ہی موو کری ہوں کہ جب شہباز شریف صاحب ایکٹیو ہو جاتے ہیں, آج انہوں نے عشائیہ بھی رکھا ہوا ہے, تو ہم سب کو معلوم ہے کہ وہ مزاحمت کی نہیں مفاہمت کی سیاست کرتے ہیں. تو کیا پی ٹی آئی کو کیا خوف ہے, مطلب ان کو یہ ڈر ہے کہ مزاحمت کی طرف جائیں گے دیٹس اوکے, لیکن مفاہمت کی طرف جاتے ہیں تو پی ٹی آئی کے اندر خود جو ہے وہ ہم ہلچل دیکھنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس کی کیا وجہ ہے, کیوں اس طرح کی سیاست اس کی بابت جو ہے کسی قسم کا کوئی خوف پاکستان تحریک انصاف کو نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنی کارکردگی اور اپنی خاص کر جو معیشت کے بارے میں اس کی پرفارمنس ہے, اور آپ نے ذکر کیا کہ پروگرام کے بعد کے حصے میں ڈاکٹر اشفاق حسن خان تشریف لائیں گے. میں ابھی مجھے اگر آپ اکانومی پہ سوال کریں تو میں اس پہ بھی روشنی ڈالوں گا, اور اشفاق صاحبی کا کوئی حوالہ دے کے میں ڈالوں گا کہ کس گہری کھائی کے اندر گری ہوئی اکانومی, کس پاتال سے جو ہے اکانومی کو نکال کے ہماری حکومت لے کے آئی ہے. تو میں اس کا صرف ایک اہم امر کے طور پہ میں اس کا ذکر اس لیے کر رہا ہوں کہ ہم اپنی کارکردگی پہ فوکس کر رہے ہیں, ہمیں دوسروں کی نہیں ہے پرواہ, کیونکہ ہماری کارکردگی جو ہے ہمیں کامیابی دے گی. ولی صاحب بڑا سرپرائز دیا یہ جو جی ڈی پی گروتھ ریٹ جو ہے, یہ بڑا سرپرائز تھا, اور عالمی ادارے بھی حیران رہ گئے. اور وہ شہباز صاحب کھانے شانے کریں, میزبانی کریں, اچھی بات ہے سیاست میں. دیکھیں یہ میں سوری ٹو انٹرپٹ یو جی, میں اس معیشت پر ضرور بات کرنا چاہتا ہوں. میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں محترمہ آپ کے لیے اور آپ دوسرے مہمان کو بھی کہ الیکشن جو اگلا اپنی فل ٹرم پہ ہونا ہے اس میں اب تھوڑی دیر میں 2 سال رہ جائیں گے, اور میرے خیال میں پی ڈی ایم کو جو ہے وہ یہ فیصلہ کرنا ہے, بیکاز وہ آ جا کے فیصلہ وہیں پہ ہی آتا ہے. کیا فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے اگلا الیکشن لڑنا ہے یا انہوں نے آپس میں لڑنا ہے, کیونکہ کر آ کے وہی ہو جائے گا کہ وہ آپس میں لڑنا ہے. وہ کرتے رہتے ہیں اور پھر شروع ہو جائیں گے, اور میرے خیال میں وہ دن دور نہیں ہے. میرے خیال میں ان کو چاہیے, اچھی الائنس ہے, سیاسی جماعتیں بہت ساری ہیں اس میں, اور بہتر یہ ہے کہ وہ الائنس بنائی رکھیں اور اگلے الیکشن کی تیاری کریں.
یہ بیسٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کھانے وانے کریں وہ ہے, لیکن ہمیں کوئی اس کا, ہمیں اپنی جس کارکردگی کی میں ابھی بات کروں گا, اور مجھے پوچھیں سوال جی, ہمیں اس کارکردگی پہ زور یہ دیتے بتائیں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے, یہ ایک خوشخبری ہے, اور کہاں منفی گروتھ ریٹ اور کہاں پازیٹیو گروتھ ریٹ, اور ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کوئی ان نمبرز کے حوالے سے, اور اب وہ لوگ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ گروتھ ریٹ جو ہے جی میٹر نہیں کرتا, عام عوام کو ریلیف جو ہے وہ نہیں مل رہا. حالانکہ اس وقت یہ جو نیگیٹو گروتھ ریٹ اس پہ یہ بات کر رہے تھے, اس وقت تانا دے رہے تھے, اس کریڈٹ پہ بہت سے لوگوں کو ظاہر ہضم نہیں ہو رہا. لیکن عوام کو ریلیف دینا, یا عوام خود بھی سوال کرتے ہیں کہ یہ مہنگائی کب کم ہوگی, وہ جو نوکریاں ہیں وہ کب ملیں گی. یقیناً بہت ساری چیزوں کی ریفلیکشن ہے, اس میں بہتری ہے, لیکن یہ عوام کے ان سوالوں کا جواب پاکستان تحریک انصاف کیسے دے گی؟ دیکھیں جی, ایک تو اس کا ایک اہم عنصر یہ ہے, اہم پہلو یہ ہے کہ اس کا اصل فل پکچر جو ہے اور مکمل جو کارکردگی اور اس کو پھر اسیس کرنا جو کہ ووٹر کرتا ہے, وہ تو اصل ہوگا 2023 میں. اور ہم جس رخ میں اور جس سمت میں جا رہے ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اسی اچھے جو ہے اسی خوشحالی کی نوید ہے. اگر ابھی بھی آئی ایم شیور, دیکھیں دو چیز, اور میں ڈاکٹر اشفاق حسن کے ہی مضامین جن کو میں پڑھتا ہوں امانگ ادر اکانومسٹس, میں اسی کا حوالہ دوں گا کہ انہوں نے دو چیزوں کا بڑا ذکر کیا ہوا ہے کہ جی ایک تو پاکستان سٹرگل کر رہا ہے لو جی ڈی پی گروتھ سے, نمبر ایک, اور نمبر دو پرسسٹنٹ ہائی پرائسز. تو اب لو جی ڈی پی گروتھ کا والا معاملہ جو ہے, اور یہ 16 مہینے کووڈ کے باوجود جو ہے اب وہ, اور اس کی بہت سے سب اس کے سیٹس ہیں اور حصے ہیں, سیکٹرز ہیں, لارج اسکیل مینوفیکچرنگ ہوگی, ایگریکلچر ہوگی, سروس سیکٹر ہو گیا, آپ کی 19 ارب روپے کے ڈالر کے خسارے سے اب 1 ارب روپے کے فاضل میں, یعنی سرپلس میں آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ جو آیا ہے. دیکھیں میں ضرور تسلیم کرتا ہوں اور کوئی اس بات سے انکار نہیں کر رہا کہ یس مہنگائی کا جو ہے مسئلہ جو ہے اس کا سامنا ہمیں مسلسل ہے, اس چیلنج کا سامنا ہے, لیکن یہ ایک دنیا بھر کو اگر آپ دیکھیں دنیا بھر میں ٹرینڈز کیا رہے ہیں پرائسز کے. مثلا ہم پیٹرولیم کی بات کرتے ہیں, پیٹرولیم کی سب سے کم قیمت ہے پورے خطے میں پاکستان کے اندر, اور بہت سی فوڈ جو اسینشل آئٹمز ہیں ان میں جو اضافہ ہوا ہے دنیا بھر میں وہ اس طرح کا اضافہ جو ہے, اور خاص کر ہمارے خطے میں جو ہے وہ ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام اتنے بھی کچے نہیں ہیں, یہ بڑے ریزیلینٹ لوگ ہیں, اور ان کو اس بات کا اندازہ ہے, اور اتنے بھی وہ مطلب معصوم کا لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا, اتنے بھی وہ جسے کہتے ہیں نالج رکھنے والے نہیں ہیں. وہ نالج رکھتے ہیں کہ جی یہ وہ ہمارے مسائل ہیں جن کا مستقل سلوشن, یہ مطلب مصنوعی طور پہ فارن ایکسچینج کو روک کے رکھا ہوا تھا 100 روپے کا ڈالر کر کے, اس کو اس کی مارکیٹ ویلیو پہ لا کے وہ فری فلوٹ کر کے وہ یہ جو کرنٹ اکاؤنٹ کے ڈیفیسٹ کو سرپلس میں کنورٹ کرنا ہے. پھر آپ کی یہ جو کنسٹرکشن سیکٹر کے ذریعے جو آپ کی سیمنٹ کی سیلز ہیں, آپ کی کارز کی سیلز, آپ کی موٹر سائیکلز کی, آپ کی اس کی ٹریکٹرز کی, آپ دیکھیں ہر چیز میں ڈبل ڈیجٹس میں گروتھ ہو رہی ہے. لارج اسکیل مینوفیکچرنگ 9% اوپر گئی ہے. آپ کے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ سے 1 ارب سے زیادہ ڈالر آ گئے ہیں. آپ کی ہر مہینے کی ریمیٹنسز جو ہیں وہ 2 ارب سے زیادہ ہے, اب تو 2.8 ارب کی ریمیٹنسز آئی ہیں اپریل کے اندر. سو یہ وہ فنڈامنٹلز ہیں جس پہ, اور اب ترین صاحب نے تو یہ پیشین گوئی کر دی ہے کہ اگلا جو سال آئے گا اس میں تو 6% جو ہے گروتھ ہوگی. تو سب کے اثرات جو ہیں. سر آپ کی ایک بہت بڑی کانسٹیٹوئنسی ہے اوورسیز پاکستان ہے, صرف پاکستان تحریک انصاف اس میں دلچسپی لیتی نظر آ رہی ہے اور باقی ریزسٹنس ہے. کیا اگر اپوزیشن نہیں مانتی تو جس طرح آرڈیننس آ گیا ظاہر یہ لیپس کرے گا کہ قانون سازی ہوگی, کیا حکومت اپوزیشن کے نہ ماننے کے باوجود انٹرنیٹ ووٹنگ اوورسیز کے لیے لے کر آئے گی؟ کیونکہ یہ بہت بڑی کانسٹیٹوئنسی 80 لاکھ ووٹر ہیں, گیم چینجر ہیں, تو اس پہ کیا لائحہ عمل کیا ہے سر؟ دیکھیں جی یہ ایک مخصوص ایک جو ہے نکتہ ہے جو کہ ایک بہت اوور آل پیکج کا حصہ ہے, اور اس کا جو پس منظر ہے اور اس کی جو تاریخ ہے وہ یہ ہے کہ 1970 کے بعد 50 سال سے زیادہ گزر گئے ہیں. 1970 کے بعد 10 مزید عام انتخابات ہوئے ہیں. اس عام انتخاب جو کہ پہلا 1 مین 1 ووٹ والا پاکستان کا انتخاب تھا, اور اس میں سے 10 کے 10 میں کبھی بھی مکمل طور پہ تسلی بخش جو ہے یعنی کہ اکراس دا بورڈ جو ہے اعتماد کا اظہار سیاسی حلقوں کی طرف سے نہیں ہوا. تو اس گورنمنٹ کا سب سے بڑا جو ایمفسس ہے, جو مشن ہے, وہ یہ ہے کہ اس شکایت کو دور کیا جائے, ایک ایسا نظام لا کر کے کہ جس میں آپ ایسا جس میں سب کا اعتماد ہو,
اور جو جیتے وہ جیتے اور جو نہ جیت سکے وہ بھی اس کو تسلیم کرے اور مبارکباد دے. جس طرح کے دنیا کے سب جو اپنا ڈیولپڈ ڈیموکریسیز ہیں اور اس ریجن میں بھی ہیں اور ملکوں میں بھی ہیں. اب دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ کی الیکشن میں نہیں بہت ان کو ووٹ ملے لیکن وہ سلم مارجن سے نہیں کامیاب ہو سکے. انہوں نے دنیا بھر کا زور لگا دیا, بڑے مالدار آدمی ہیں, وکیل ہیں ان کے پاس. انہوں نے کہا کہ جی اس میں الیکشن فکس تھا, جو بھی تھا وہ نہیں ثابت کر سکے کیونکہ ان کے سسٹم کے اندر ایسی کوئی گنجائش ہی نہیں تھی اور کسی نے ان کی بات بھی نہیں مانی. عدالتوں تو نہیں مانی, عوام بھی نہیں مانی ان کی بات. سو یہ اس قسم کا ایک نظام ہونا چاہیے اور پھر اس میں اوورسیز ووٹرز کا, بلکہ نہ صرف وہ, کیونکہ میں کہہ رہا ہوں نا یہ ایک سنگل آئسولیٹڈ چیز نہیں ہے, اس کے ساتھ ساتھ اوورسیز پاکستانیز کو ہم آئینی ترمیم بھی لانا چاہتے ہیں جیسے اوورسیز پاکستانیز الیکشن کنٹیسٹ بھی کر سکیں اور کنٹیسٹ کر کے اگر جیت جائیں تو پھر ایوان میں آنے سے پہلے اپنی دوسری شہریت کو جو ہے وہ سرنڈر جو الیکٹرانک ووٹنگ کا جو پورا پروسیس اس وقت انٹروڈیوس کیا جا رہا ہے تو یہ کس طرح سے کیپیبل ہو سکے گا, کس طرح سے اس پہ ورکنگ ہوگی, بجٹ اس میں کتنا ریکوائرڈ ہوگا, اس سب کی کیا ڈیٹیلز ہیں؟ دیکھیں جی مجھے جو ایک فگرز اس کے میرے پاس اس وقت تو نہیں ہے, میں کوئی اور فگرز لے کے آیا ہوا تھا. میرے خیال میں وہ 3 لاکھ جو ہیں ہمارے پولنگ بوتھس ہیں ملک بھر میں اور تقریباً 1 لاکھ روپے کی ایک مشین جو ہے جو کہ جس کا لگوایا گیا اور جو کہ جس کو باقاعدہ, اور یہ بائی دا وے پچھلے جو الیکشن ریفارمز ہو رہے تھے 2017 کی ایکٹ جب آئی تو اس پہ پوری ان کی جو ہیں پارلیمانی وفود ان ملکوں میں گئے جہاں پہ اور دیکھا اس کے پروسیس کو. اور یہ دیکھ لیں کہ یہ چھوٹے ملک نہیں ہیں جن میں یہ اپنایا گیا ہے, یہ انڈیا جیسا ملک ہے, برازیل ہے, اس میں آپ کے فلپینز ہیں اور یہ وہ ملک ہیں جہاں کے بہت زیادہ ووٹر کی تعداد ہے. تو میں آپ کو ایک تو اماؤنٹ کا, if I remember it right, یہ آپ 3 لاکھ آپ کی وہ ہیں بوتھس اور آپ کا 1 لاکھ روپے کا ہے تو تقریباً I think 30 بلین روپیز کا اس کے اوپر جو ہے وہ خرچہ مجھے وہ ڈاکٹر عارف الوی صاحب نے اس پہ بہت پیش رہے ہیں جب وہ ممبر آف نیشنل اسمبلی لیکن اس کو لوکل لیول پہ اگر ہم کریں تو شاید خرچہ اس لحاظ سے کم جی وہ آئی تھنک اس میں بھی میں عرض کر دوں کہ وہ کچھ اس کی ایسی بھی اس کے مشین کے ویریئنٹس ہیں کہ جس میں اگر آپ چلے جائیں تو وہ ایک دم سے 40% کا اضافہ ہو جاتا ہے قیمت کے اندر. تو وہ مجھے اب ٹھیک سے یاد نہیں ہے, میں نے جس عرض کیا نا میں اس کی اپنی سارا ڈیٹا نہیں لے کے آیا, لیکن وہ ایک مشین جو ہے ایک فلپائن ماڈل ہے جی, اس میں چونکہ میں الیکشن کمیشن کو کور کرتا ہوں, اس میں یہ ہے کہ ریٹرننگ افسر کے دفتر میں رکھ دی جائے, وہاں سکیننگ ہو تمام جو فارمز ہیں, وہ سکین کرنے والی مشین جو ہے نا اس کی قیمت زیادہ ہے اس کی. صرف وہ جو پریس کرنے والی بائیو میٹرکس پہلے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرتی ہے وہ مشین اور پھر آپ کی ووٹ کی, اور وہ ووٹ کو پروٹیکٹ کرتی ہے, اس کو خفیہ رکھتی ہے. اور دوسری بات اس میں یہ ہے جس کے اوپر بہت زیادہ اعتراض کہ جی یہ تو اپنا ہیک کر کے اس کو, اور یہ تو دھاندلی کا کوئی نیا طریقہ ہے. بھائی ٹریلینز آف ڈالرز جو ہیں, ٹریلینز آف ڈالرز دنیا بھر میں موو کرتے ہیں تھرو انکرپٹڈ یا پروٹیکٹڈ طریقے جو ہوتے ہیں, مطلب لاکھوں کروڑوں جہاز اڑتے ہیں تو آپ ٹیکنالوجی پہ اعتماد ہی نہیں کرتے کہ وہ تو جہاز گر جائیں یا وہ لوگوں کے پیسے لٹ جائیں. آپ آن لائن بینکنگ کرتے ہیں, آپ ٹرانسفرز کرتے ہیں, سارا دنیا اس پہ چلتی ہے. تو یہ اس کو سسٹم کو فول پروف بنایا جا سکتا ہے. یس آپ انٹرنیٹ اس سے باہر رکھیں تاکہ اس کو کوئی ہیک نہ کر سکے, وہ اندرونی اس کے اندر ہو آپ کو وہ, اور ساتھ اس کا بیک اپ ہوتا ہے کہ آپ جب پریس کرتے ہیں ووٹ ڈالتے ہیں, ایک تو مشین اس کو ریکارڈ کرتی ہے اور دوسرا آپ کا اس کا پرنٹ آؤٹ نکلتا ہے, جس طرح وہ کیش رجسٹر سے پرنٹ آؤٹ نکلتا ہے اور وہ ایک ڈبے میں چلا جاتا ہے. تو وہ اس کو بیک اپ ہے. 5 بجے آپ کا وہ آ گیا رزلٹ, اور آپ کا اگر کسی نے کویسچن کرنا ہے تو اس کو ڈبل چیک کرنے کا طریقہ بھی ہے, ٹریک کرنے کا. وہ جو ہے کہ جی ووٹ ڈال کے کسی کاغذ پہ اس کو سکین میں ڈالیں, وہ مشین جو ہے وہ زیادہ مہنگی ہے اور اس کی مثال قیمت کچھ 40% زیادہ ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ویسے آپ نے پروگرام کو ٹائم دیا. ناظرین بریک کا ٹائم, بریک کے بعد ہم معیشت کے حوالے سے جو اچھی خبریں آ رہی ہیں اس پہ ڈاکٹر اشفاق حسن صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے, ان سے بھی بات کریں گے. آپ نے کہ جانا نہیں, ساتھ ہی رہنا ہے. ویلکم بیک ناظرین معیشت کی طرف سے کافی اچھی خبریں آ رہی ہیں اور وزیر خزانہ شوکت ترین صاحب یہ کہا ہے کہ رواں مالی سال کے دوران جو ہمارا گروتھ ریٹ ہے وہ 3.9% تک ہو سکتا ہے, اور اگلے سال کی اگر بات کریں تو اس حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ 5% تک بھی یہ گروتھ ریٹ جا سکتا ہے. کافی اچھی خبریں آ رہی ہیں اور یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ پاکستان کا نام گرے لسٹ سے بھی نکل سکتا ہے. اسی کے اوپر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہوں گے ماہر ڈاکٹر اشفاق حسن صاحب بھی. ڈاکٹر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟
जी जी बिल्कुल साफ आ रही है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम को आपने टाइम दिया। डॉक्टर साहब आपने हमेशा IMF प्रोग्राम की मुखालफत भी की है और आप इसके अगेंस्ट भी रहे हैं। अब अच्छी खबरें ये आ रही हैं कि हमारा जो ग्रोथ रेट है वो भी ऊपर जा रहा है, क्योंकि कहा जा रहा था कि पिछले साल जिस तरह से हमने देखा मंफी में रहा है और कहा जा रहा था कि 2 से ऊपर मुश्किल ही है ये जाए, लेकिन अब जिस तरह से इसमें हमने देखा कि माशी तरक्की की जो शरह है वो बढ़ती भी जा रही है। आपको क्या लग रहा है जिस तरह से अभी फैक्ट सामने आ रहे हैं और लोग इस पे गिला भी कर रहे हैं कि शायद फैक्ट्स में कोई रद्दोबदल भी किया गया है, शकूक व शुबहात भी आ रहे हैं, आपको क्या लग रहा है, क्या ये चीज प्रैक्टिकल है, ये इज इट करेक्ट? देखिए ये असल में बात ये है कि ये जो नंबर है 3.9%, हुकूमत वक्त भी बहुत ज़्यादा ही मतलब कहते हैं ना कि दे आर रीडिंग टू मच आउट ऑफ दिस नंबर। ये इतना ज़्यादा इसको रीड नहीं करना चाहिए। शायद इसलिए भी कर रहे हैं कि बहुत दिनों से कोई अच्छी खबर नहीं मिली है, तो फैसला किया गया कि भाई चलो इसी को जश्न मना लिया जाए। देखिए बात यह है कि ये जो नंबर है, जब ये आलमी मालियाती इदारे जिसमें वर्ल्ड बैंक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है और IMF है, खासकर IMF और वर्ल्ड बैंक, जब ये नंबर दे रहे थे तो कोई कह रहा था कि 1% ग्रोथ होगा, कोई कह रहा था कि 1.5 होगा। तो मैं उस वक्त भी कहता था और मैं अपने तजुर्बे से कहता था कि इन दोनों अदारों के जो नंबर हैं इस पे कभी एतबार ना किया जाए, कभी एतबार ना किया जाए। इनके अंदर सलाहियत नहीं है कि ये अगले महीने क्या होगा फोरकास्ट वो नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं है इनके अंदर सलाहियत। तो इसलिए मैंने कहा था कि ये हैरान होंगे। मेरे कैलकुलेशन के मुताबिक उस वक्त जब ये 1.25 और 1.5% की बातें कर रहे थे, मैंने कहा था कि ये 3% होगा ग्रोथ उस वक्त। अच्छा डॉक्टर साहब, अब ये जब 3.9% आ गया है तो इसमें लोगों को थोड़ी सी हैरानी हुई है, थोड़ी बहुत मुझे भी हैरानी हुई है। तो जब मैंने एनालिसिस किया कि ये आखिर हुआ क्या है, तो देखिए इसमें अगर 1 मिलियन टन गंदम मेरे ख्याल में ज्यादा डाल दिया गया है, क्योंकि सबको ये पता था कि ये 25.5 से 26 मिलियन टन गंदम पैदा होगा। अब इसमें डाल दिया गया है 27.3 मिलियन टन। तो ये जो एडिशनल 1 मिलियन टन है, इट हैज कंट्रीब्यूटेड 0.7% टू GDP ग्रोथ। तो अगर ये एडिशनल 1 मिलियन निकाल दे तो 3.2% हो जाता है ना। तो मैं 3% कह रहा था, 3.2% है, ये हो जाता है। अब ये 1 मिलियन टन क्यों डाला गया है, ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है और ये हो सकता है कि लोग मुझसे इत्तेफाक ना करें, लेकिन मैं पिछले सालों में जो हुआ है इस हुकूमत के साथ, इस तरीके से आटे और चीनी की कीमतों को बढ़ाया गया था और हुकूमत को काफी अंडर प्रेशर लाया गया है, मुझे ऐसा लगता है कि नेक्स्ट ईयर जो है माली साल शुरू होगा, ये फिर दोबारा रिपीट होगा। और शायद प्राइम मिनिस्टर ने इसको महसूस किया और उन्होंने ये ऐलान किया कि 1 मिलियन टन हम गंदम इंपोर्ट करेंगे। उससे जो है जो लॉबी है वो लगता है कि परेशान हुई है और उन्होंने ये नंबर को इन्फ्लेट करके दिखाया है। और अगर प्राइम मिनिस्टर ने इंपोर्ट की इजाजत दे दी, कहा कि इंपोर्ट किया जाए, तो यही फार्मर लॉबी जो है ये उठ खड़ी होगी कि देखें 27.3 मिलियन टन तो गंदम पहले से मौजूद पैदा हो गया है, 2 से 2.5-3 मिलियन पहले से मौजूद है, ये तो बहुत गंदम है, इंपोर्ट की जरूरत क्या है। अगर आपने ये इंपोर्ट कर लिया तो ये प्राइस कोलैप्स कर जाएगी और फार्मर को नुकसान होगा। तो ये प्राइम मिनिस्टर डॉक्टर साहब ये बताइए कि सर्विसेज सेक्टर में, डॉक्टर साहब सर्विसेज सेक्टर में इतनी ग्रोथ होना, जब पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा मुतासिर ही सर्विसेज सेक्टर हुआ है, पाकिस्तान में बड़ी डिफरेंट पिक्चर देखने को मिल रही है। क्या आप समझते हैं कि ये हुकूमत की जो पॉलिसी थी, खासतौर पे लॉकडाउन ना करने वाली, मुकम्मल लॉकडाउन ना करने वाली, क्या ये उसका नतीजा है और ये सर्विसेज सेक्टर ने कंट्रीब्यूट किया है ये जो ग्रोथ रेट को बढ़ाने में? देखिए असल बात यह है कि नेशनल अकाउंट्स जो है ये हर शख्स को नहीं पता है इस चीज का। तो वो नंबरों को देखता है, कहता है ये इतना ग्रोथ कैसे हो गया। जैसे मिसाल के तौर पे ये होलसेल एंड रिटेल ट्रेड है, इसमें बहुत बातें हो रही हैं।
लोगों को पता नहीं है कि ये मेजर कैसे किया जाता है। ये बड़ा अफसोस की बात है कि जब आपको चीज़ों का पता ना हो तो इतने बड़े बड़े दावे नहीं किए जाते हैं। बिल्कुल। देखिए, ये जो है ये कोई एक्टिविटी नहीं है। हम होलसेल रिटेल ट्रेड से लोगों के जहन में ये आता है कि जैसे ये दुकानें वगैरह जो खुली थी, ये वो उसके कारोबार है, वो इसमें शामिल है। ये नहीं है वो। ये जब चीज़ें हम मुल्क में पैदा करते हैं और कुछ इंपोर्ट करते हैं, यानी कि हम पैदा क्या कर रहे हैं, इंडस्ट्रीज के जरिए से लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग चीज़ें पैदा कर रहा है, एग्रीकल्चर पैदा कर रहा है, इसी तरीके से इंपोर्ट भी हम चीज़ों की कर रहे होते हैं। तो ये उसका एक मार्जिन है, यानी मार्केटेबल सरप्लस प्लस मार्जिन जो है ना, वो इसमें शामिल होता है। तो अगर आप 1 मिलियन टन गंदम ज्यादा कर देंगे अपनी कैलकुलेशन में, तो उसका इम्पैक्ट इधर बहुत हैवी पड़ा है, क्योंकि इसका मार्जिन बहुत ज्यादा है इस होलसेल रिटेल ट्रेड के अंदर में, तो इसलिए इसको इन्फ्लेट कर दिया है। अगर गंदम को आप ले आए 26 मिलियन टन पे, तो ये सब नीचे आ जाएंगे। ठीक है। तो ये जो मैंने कहा था कि 1 मिलियन एडिशनल गंदम पैदा करने से 0.7% ग्रोथ हुआ है, तो इसमें सिर्फ गंदम प्लस इसका जो इम्पैक्ट है इधर से होलसेल एंड रिटेल ट्रेड की तरफ से, इसको मिला के ये 0.7% है। ठीक है। तो ये लोगों को इतना अंदाजा नहीं है, पता नहीं है, इसलिए वो करते हैं। इसमें कोई बहुत ज्यादा मैंने नहीं ख्याल है कि कुछ हुआ है। देखिए, इसमें 2 चीजें हुई है सिर्फ, बस। एक है बेस इफेक्ट। हम पिछले माली साल में हमारा ग्रोथ था नेगेटिव 0.5%, तो हम बहुत लो बेस से जब भी आप मेजर करेंगे नंबर बड़े बड़े आएंगे। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि वी आर रीडिंग टू मच आउट ऑफ दिस नंबर। बिल्कुल। मैं हुकूमत के बात को कहता हूं कि इतना ना करें। जब भी ऐसा होता है ना, तो 2 साल का एवरेज ले लेते हैं हम। तो 3.9 माइनस 0.5 3.4 हो गया, 2 से डिवाइड कर दे, ये 1.7% ग्रोथ है हमारी रियल जीडीपी की, जो हमारी आबादी के बढ़ने की शरह से भी कम है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं, डॉक्टर साहब, पावर सेक्टर का खसारा है, जो गर्दिशी कर्जे हैं, ये किस तरह से कम होगा? क्या इसका इस पे कोई इफेक्ट होगा? देखिए, इसको नेशनल अकाउंट्स में ज्यादा ना लाए, बहुत गड़बड़ हो जाएगा। मैं एक और चीज आपको बताना चाहता हूं। जब ये अगले महीने में ना, अभी तो हम 3.9 पे परेशान है ना, अब ये अगले महीने अप्रैल के महीने में जब लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग का नंबर आएगा, तो उसका ग्रोथ 75 से 80% होगा, 75 to 80%। अच्छा, ये ऊपर जा सकता है ग्रोथ रेट? इज इट ये ग्रोथ रेट जब अगले साल, ये अभी तो ये प्रोविजनल नंबर है ना 3.9, जब ये रिवाइज होगा तो ये तकरीबन 5% के करीब होगा ये ग्रोथ रेट, 5%। फिर मैं भी कहूंगा, डोंट रीड टू मच आउट ऑफ दिस नंबर, दिस इज प्योरली बेस इफेक्ट। ये देखें, ये जो मैंने अभी 75% कहा है ना, अगर ये आपके इस पे नजर आ रहा है आपको इस पे? जी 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 जी। ये देखें, यहाँ पर एक ये ग्राफ है जो 2 बेस डिप हुआ है, देखें। बिल्कुल। ये इस जगह पे एक डिप है। ये अप्रैल, पिछले साल का अप्रैल का नंबर है ये। ठीक है। अब इस साल अप्रैल में जब आप मेजर करेंगे यहाँ पर, तो कितना नीचे डिप है। यहाँ से जब मेजर करेंगे तो ये 75-80% ग्रोथ हो जाएगा। तो मतलब ये क्या बता रहा है कि बेसिकली एक स्टैटिस्टिक्स है, इसमें कुछ नहीं है जान। डॉक्टर साहब, इसलिए मैं कह रहा हूँ, डोंट रीड टू मच आउट ऑफ दिस स्टैटिस्टिक्स। डॉक्टर साहब, हुकूमत जो है वो ज़ाहिर ऐसे बड़ी कामयाबी के तौर पर देख रही है। उसकी रीजन ये भी है कि इनको ताने तो मंफी ग्रोथ के दिए जाते थे ना, अब वो उसको उन्होंने एक कामयाबी ज़ाहिर बना के दिखाना है। आम आदमी की जिंदगी को बेहतरी की कोई रिफ्लेक्शन इसमें नजर आती है, या ग्रोथ रेट बढ़ने से आम आदमी की जिंदगी पर बेहतर को असरात मुरतब होते हैं? इस बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, आम आदमी की जिंदगी में उस वक्त बेहतर होगा कि जब हमारे जीडीपी के बढ़ने की शरह आबादी के शरह से तेजी से बढ़ेगी, तो फिर उसको कहते हैं ना, रियल टर्म में हमारी फीकस आमदनी बढ़ेगी, तो फिर लोगों के हाथ में पैसे भी आएंगे, खर्च भी करेंगे, आपको कुछ उनके हालात जिंदगी बेहतर नजर आएगी। इसलिए तो मैं कह रहा हूं कि अगर 2 साल का एवरेज ले लेना, तो ये 1.7% ग्रोथ है। आबादी बढ़ रही है 2.2% से, तो 0.5% हमारा रियल पर कैपिटा इनकम हैज डिक्लाइंड। इसीलिए लोग अंडर प्रेशर हैं,
तो ये बेहतरी उस वक्त आएगी कि जब अगर हमारी Last question. ग्रोथ जो है ये 5-6% हो जाए, आबादी 2% से बढ़ रही है, तो 4-5% अगर हमारी फीकस आमदनी में इजाफा होता रहे तो ये लोगों के हालात जिंदगी वहाँ बेहतर नजर अच्छा आएगी। डॉक्टर साहब, अभी काम करने की जरूरत है। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि जिस तरह मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ग्रोथ रेट छोड़ के गई थी और मुल्क में जो करंट अकाउंट खसारा 20 अरब डॉलर्स पर जो छोड़ के गए थे और कर्जों का इतना बड़ा बोझ ये तोहफा हमें दे के गए थे, उसके बाद अगर इसका कंपैरिजन अब से किया जाए, अब करंट अकाउंट खसारा भी ना हो, कर्जे ठीक है ले रहे हैं लेकिन पुराने उतार रहे हैं, लेकिन एक स्टेबिलिटी भी नजर आ रही है, डॉलर की और रुपए की कीमत के हवाले से भी एक कोई उसमें इस्तेहकाम नजर आ रहा है, तो उसको अगर देखा जाए, उस तनाजुर में अगर इसको देखा जाए, तो आप क्या समझते हैं मौजूदा हुकूमत की जो मुआशी पॉलिसीज को? देखिए बात यह है कि उस वक्त जो बड़े बड़े नंबर आ रहे थे ना, मैं जो कहना नहीं चाहिए, मैं सियासी आदमी नहीं हूं, उस वक्त भी दार साहब गलत काम कर रहे थे। अच्छा, जो बड़े बड़े 5% और 5.5% ग्रोथ था, उस वक्त भी हम चीखते रहे हैं। मेरी राइटिंग मौजूद है, बिजनेस रिकॉर्डर में छपता रहा है कि ये इन्फ्लेटेड नंबर है, ये इन्फ्लेटेड नंबर है। तो ठीक है ना, उन्हें कोई हक नहीं है इन सब चीज़ों पे बोलने का, ये मैं आपको सही बता देता हूँ। मईशत उन्होंने भी ठीक तरीके से नहीं चलाई है, अभी भी ठीक नहीं चल रही है। तो इसलिए मैं ये कहूँगा कि ना उनसे पिछले वाली हुकूमत, ना उसके बाद वाली हुकूमत, और ना ये एक तरीके से मोर और लेस कंटिन्यूएशन है। अब मुझे थोड़े सी तवक्का शौकत तरीन साहब से है, अच्छा, कि शायद ये बेहतरी लाएंगे। जी हाँ, ये उसमें मेरी तवक्का इसी वजह से है क्योंकि पिछले जो 3 फाइनेंस मिनिस्टर गुजरे हैं वो ऐसे ही गुजर गए। इनके अंदर थोड़ा जान है और ये चीज़ों को इन्होंने समझा है, और ये कुछ मेरा अपना ख्याल है कि ये करेंगे काम, ये बेहतरी लाएंगे, ये मेरी उम्मीद भी है। और मुझे जिस उनका मैंने कल प्रोग्राम भी देखा तो मुझे लगा है कि इनको चीज़ों की समझ आ गई है कि मसला है। रियलाइजेशन बहुत बड़ी चीज होती है कि आपको रियलाइज हो जाए, फिर आप उसके बाद आप अपनी अच्छी समत जो है वो चूज कर लें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया है। नाज़रीन, टाइम है ब्रेक के बाद जस्टिस काजी फाइज ईसा केस पे बात करेंगे, साथ ही रहेगा। वेलकम बैक नाज़रीन, जस्टिस काजी फाइज ईसा के मामले पर सदर पाकिस्तान का इंटरव्यू आता है और उसके बाद सरीना ईसा का एक खत आता है जो उन्होंने सदर पाकिस्तान को लिखा है। अदील, क्या कहेंगे आप इस पे, एकदम से खत का आना? देखें मारिया, जस्टिस काजी फाइज ईसा खुद इस चीज़ के हामी रहे हैं कि जी ये जो लाइव ट्रांसमिशन होनी चाहिए, बल्कि अपनी अदालत में तो उन्होंने रिपोर्टर्स के हाथ खड़े करवाए कि मुल्क में मीडिया की आज़ादी नहीं है। और होता यह है कि जब इस केस में जाहिर है वो अपनी मर्जी से अदालत में आते हैं, उनकी अहलिया अपनी मर्जी से अदालत में आती हैं। पहले तो जज साहिबान ये चाहते नहीं है कि वो अदालत में आए वो इस तरह, लेकिन जब वो आते हैं उस पर जब दूसरी साइड की चीजें रिपोर्ट होती हैं या कोई ऑब्जर्वेशंस रिपोर्ट होती हैं या जब फैसले पे पाकिस्तान की अवाम बात करना चाहती है, हर पाकिस्तानी को हक है बात करे और ये हक कोई छीन तो नहीं सकता। और जब इस पे को बात करता है तो उस पे सबसे ज्यादा रिएक्शन मिसेस सरीना ईसा साहिबा की जानिब से आना कि जी ये मुख्तलिफ टॉक शोज में बात होती है या सोशल मीडिया पे, बल्कि सोशल मीडिया पे पाकिस्तानी सोसाइटी है ना वो बात कर रही है, उसमें उन्होंने ये लिखा है कि जी जजेस को लेसन्स दिए जा रहे हैं सोशल मीडिया पर। देखिए, आप आज़ादी इजहार की बात करते हैं, आप बात करते हैं जी हम जो कहें वो लाइव जाना चाहिए, और उसमें तो जब वो रोस्टम पर बात हो रही होती है उसमें सदर, वजीर आजम, वजीर कानून और पता नहीं किन किन को वहां पर उनको हदफे तनकीद बनाया जाता है। लेकिन जब इस मामले से मुतल्लिक देखें एफबीआर की रिपोर्ट है ना मारिया, वो कल अदम हो गई, सवाल तो नहीं खत्म हो सकते, लोगों की जुबान तो नहीं बंद हो सकती। लोग सवाल करते हैं ना कि वो कल अदम रिपोर्ट में जो लिखा गया था 3.5 करोड़ रुपए का टैक्स, मुझे आप एक बताएं, तो है, लिखा तो गया। एक आम आदमी 10 रुपए की भी टैक्स चोरी अगर करे, अगर 10 रुपए भी टैक्स का डिफॉल्ट कर रहा हो, क्या एफबीआर और
یہ FBR جیسے ریاستی ادارے کیا خاموش ہو جاتے؟ نہیں ہوتے. اس معاملے میں سرینا عیسیٰ ایک جانب یہ موقف ہوتا ہے کہ یہ جی عام شہری ہیں ان سے پوچھیں, میرا تو جائیدادوں سے تعلق نہیں. جب پوچھا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے جی کہ وہ